हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। मेरा नाम है मोहम्मद सुहेल और मैं मुज़फ़्फ़र इक़बाल और मेरा नाम है रहमान अनवर। और काफ़ी भाई एक इंटरेस्टिंग वीडियो है कमर चीमे की, और भाई साजिद तारल साहब हैं। काफ़ी दिन के बाद भाई इनकी वीडियो बना रहे हैं। टॉपिक भी काफ़ी अच्छा है, जो मतलब कि एक स्मृति ईरानी जो उधर गई हैं वो भाई उस पर डिस्कस करेंगे। काफ़ी हमें भी बातें सुनने को भाई अच्छी मिलेंगी, क्योंकि भाई प्रोफेशनल बंदे हैं आज तो। वो भी हैं भी पाकिस्तानी के किस नज़रिए से वो देखते हैं। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। देखते हैं भाई। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, जिस तरह के आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद है साजिद तारल साहब। तारल साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। ये क्या साहब, आज दो तीन बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। एक तो IMF ने पाकिस्तान को $700 मिलियन की किस्त जारी कर दी है। तारल साहब, पाकिस्तान का बड़ा मेहरबान हुआ है, शुक्रिया IMF। दूसरी तरफ से तारल साहब वाटर लगा रहे हैं। 2 जजेस पाकिस्तान में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और रीजनल न्यूज़ में हम देखें तो एक बड़ी डेवलपमेंट तारल साहब हुई है कि भारत की यूनियन मिनिस्टर है स्मृति ईरानी, उन्होंने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया है। और कहा जाता है कि ये एक बड़ी रेयर ऑप्टिक्स हैं कि एक तो खातून, दूसरी भारत से, और तीसरी जारी बात है उनका जो फेथ है वो शीज हिंदू। और बहुत सारे जो पाकिस्तान से जो मौलवी हजरात हैं, इस्लामिस्ट हैं, वो इस पे बड़ा क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि सऊदी अरब ये क्यों कर रहा है, और इस पे क्यों जो है वो उनको अलाउ किया गया। इससे पहले बहुत सारे जो ज्यूस हैं उनको भी मदीना में अलाउ किया गया। अब ये इंडिया की जो मिनिस्टर साहब हैं उनको भी अलाउ किया गया। तारल साहब, आप इस हवाले से क्या कहेंगे, पर्टिकुलरली स्टार्टिंग फ्रॉम दिस स्मृति ईरानी से अगर आप शुरू करें तो ये जो इंडिया और पाकिस्तान ने अपना हज कोटा वापस कर दिया बहुत ज़्यादा। मैं आपको बता दूं, इंडिया का हज कोटा वो बढ़ गया। जरा काइंडली जरा इसमें थोड़ा कमेंट करें कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन सऊदी अरब में आ रही है, हम क्यों नहीं समझ पा रहे? चीमा साहब, उसकी वजह ये है कि हमने इस्लाम की दुकान खोली है अपना, हम अपनी सेल खराब नहीं करना चाहते। सबसे बड़ी वजह तो ये है। सबसे बड़ी मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि किस कुरान की किस शिक में लिखा है कि दूसरे मजहब की खातून जो है वो मदीना नहीं जा सकती? क्या वजह है? और इस 21st सेंचुरी में जबकि वो रिप्रेजेंट कर रही है इंडियन मुसलमानों को, वो इंडियन मुसलमानों की वजह से वहां गई है। लेकिन क्यों हमने अपने इस मजहब को इतना बंद कर दिया है, इतना लिमिटेड कर दिया है? मैंने आपके सेगमेंट में कई दफा कह चुका हूं, क्या वजह है कि आज का बच्चा जो है, इसको बल्कि हमारे इमरान खान और दूसरे सियासतदान और मौलाना फजलुर रहमान जैसे लोग कहते हैं कि खुलफाए राशिदीन के दौर का इस्लाम चाहिए। इट्स इम्पॉसिबल। हालांकि इस्लाम के अंदर कॉन्सेप्ट है, मैं बताना चाहूँगा कि मैंने इस्लाम को बड़ी डिटेल्स पढ़ने की कोशिश की है, मैं सारा तो नहीं पढ़ सका, लेकिन एक कॉन्सेप्ट दिया गया था इज्तिमा और इज्तिहाद का, कि अपने मजहब को वक्त के साथ, वक्त की ज़रूरतों के साथ उसको खोलो, उसको एडजस्ट करो सर्कमस्टांसेस के साथ। जिस तरह मैं छोटी सी मिसाल लेता हूँ, 4 शादियों का कॉन्सेप्ट था। जब मुसलमान जंगों में जाते थे, ग़ज़वा में, और मारे जाते थे और औरतों की तादाद बढ़ रही थी, तो बजाय प्रोस्टिट्यूशन या दूसरी खराबियों की वजह से उन्होंने कहा था कि 4 औरतों के साथ शादी करें। इस दूसरी मिसाल है कि रमज़ान के अंदर रोज़ा माफ़ है अगर आप सफ़र में हो, क्योंकि ऊँटों के ऊपर डेजर्ट में सफ़र किया जाता था। आज आप सुबह पाकिस्तान से बैठते हैं जहाज़ में, शाम को अमेरिका आ जाते हैं, वो कौन सा सफ़र है? लेकिन आप क्या करते हैं? आपने इस्लाम को क्या किया है? पहले तो 11 महीने की कमाई रमज़ान में करते हैं, प्राइसें बढ़ा के ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके। फिर उसके बाद आप ये क्या करते हैं कि आप सारा दिन दुकान बंद करके इंडियन फिल्में देखते हैं, रात को खोल के कहते हैं ये रमज़ान चल रहा है। लेकिन इधर आप देखें, इधर क्या प्रॉब्लम है? खातून चली गई है, स्मृति ईरानी चली गई हैं, वो इंडियन गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करती हैं, जहां के इस वक्त मेरे ख्याल में दूसरे नंबर पे भारत का नंबर आता है पॉपुलेशन का हज में। और वैसे भी आज बल्कि मैं चाहूँ, मैं तो बल्कि अप्रिशिएट कर रहा हूँ कि वहाँ जाके वो हज की फैसिलिटीज को देख रही है बड़े करीब से, समझने की कोशिश करेंगे। बल्कि उनकी स्टेटमेंट आई है, इस्लाम के बारे में उनकी स्टेटमेंट आई है, शी हैज गॉन क्लोज टू द हरमैन, और वो बल्कि जाके उन्होंने ओहद की पहाड़ी पे उन्होंने टूर लगाया और उन्होंने प्रेज किया इस्लाम को। उन्होंने कहा कि I'm a very fascinated religion, और I'm very glad to be here.
لیکن دیکھیں یہی وجوہات ہیں کہ ہم آگے جانے کی بجائے پیچھے جائیں. صحیح بات. اور ہم چاہتے ہیں ہم پیچھے جائیں آگے نہ جائیں. میں افسوس ہے مجھے کہ جو انہوں نے کہا میں یہاں بلکہ جب میں اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا تو میں اب سرپرائز ابھی تک 1,75,000 انڈین حج پہ جائیں گے. 1,00,000 بڑی پاپولیشن. اور دیکھا جائے تو انہوں نے مختار عباس نقوی صاحب نے جب ریزائن دیا تھا اس کے بعد انہوں نے یہ مسٹری سنبھالی. اور اس کے بعد جو پہلے سبسڈی دی جاتی تھی حج کے لیے 1956 میں شروع کی گئی جو کہ 2022 میں بند کی. اور میں اس وقت میں جب پڑھ رہا تھا تو اس وقت بھارت سے جب حج پہ جاتی ہیں 3,70,000 روپے سے 4 لاکھ روپے کا خرچہ آتا ہے. اور یہ اتنی پاپولر اتنی لوگوں کا جانا پھر ان کے مسٹر کا وہاں جا کے دیکھنا میں سمجھتا ہوں دس از اے گڈ مینجمنٹ, دس از پارٹ آف دا گڈ گورننس. لیکن اس کو کرٹیسائز کرنا میرے خیال میں آپ زیادتی کر رہے ہیں یا یہ زیادتی ہوگی. میں اس پہ ڈس ایگری کروں گا. میں کہتا ہوں اندر بھی چلی جاتی مسجد کے تو میں نے اس کے بارے میں پوچھا ہے کئی علماء سے, کئی جگہ پڑھنے کی کوشش کی ہے. مسجدوں کے اندر بھی کسی غیر مسلم کا جانا منع ہے. اب میں اس کی مثال دینا چاہتا ہوں. میں اگلے دن خود استنبول گیا تھا. استنبول اس مسجد کے اندر جو آپ نے چرچ سے چینج کر کے مسجد بنائی ہے وہاں سارے گورے پھرتے تھے. آیا صوفیہ اس کے اندر سارے لوگ گورے. قرطبہ میں جو مسجدیں آپ چھوڑ کے ہیں وہ سارا دن ٹورسٹ گورے ہوتے ہیں اندر تصویریں کھینچتے ہیں. لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے آپ نے اسلام کو اتنا فریجائل بنا دیا ہے کہ ہر جگہ پہ ایک تو سارا دن آپ وضو جوڑ کے پھرتے رہتے ہیں وضو نہ ٹوٹے جائیں. کام سارے غلط کر رہے ہیں وضو نہ ٹوٹے جائیں. آپ اسلام کو اتنا بند اس کو ہوا لگنے دیں. انہی حرکات کی وجہ سے آج آپ 1.9 بلین مسلمان دنیا میں سے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. کسی کا ڈیالوجی جس کی آپ نے بھی نشاندہی کی ہے یہ غلط بات, یہ بہت غلط بات. اور ابھی تک آپ خراسان کے چکر میں اسلامک اسٹیٹ آف خراسان پر کھوتے ہیں جہاد شروع ہوئے ہیں. کچھ سمجھ نہیں آ رہی. آرٹیفیشل انٹیلیجنس دا بائیکاٹ کر دیتا ہے. اس کی طرف توجہ ہی نہیں, وہ پتہ ہی نہیں ہے, انگلش پڑھنے ہی نہیں, کہتے یہ کی زبان ہے. اس سے آپ کہاں پہنچے گے؟ لمحہ فکری ہے اس وقت بہت سخت پریشانی. بلکہ اس سے اگلا جو میں جس ٹاپک پہ بات کرنا چاہتا میری بڑی آج اس پہ کیونکہ میرا لیگل بیک گراؤنڈ ہے خود چیمہ صاحب اور میرا انٹرسٹ ہوتا ہے اس میں. اور میرے کچھ کلاس میٹس سپریم کورٹ ججز اور کئی ہائی کورٹ میں میرے کلاس میٹس ہیں. تو میں اس وجہ سے میرا انٹرسٹ ہوتا ہے پاکستان میں جب بھی کوئی جج خاص کر ریزائن دیتا ہے, بلکہ میں دکھ ہوتا ہے مجھے پاکستان کی عدلیہ کے حالات دیکھ کر. اس پہ میں ہمیشہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کاش آج قاضی فیض عیسیٰ صاحب آپ جو بات کریں گے کہ ہمارے نقوی صاحب کے بعد آج دوسرے جو جسٹس اعجاز ہیں انہوں نے ریزائن کیا. اس ٹاپک پہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں. سپریم کورٹ کے دوسرے جج ہیں جنہوں نے ریزائن کیا سینیارٹی میں تیسرے نمبر پر تھے. سینیارٹی میں تیسرے نمبر پر تھے. اب اس وقت منصور علی شاہ آگے آ چکے ہیں سینیارٹی میں. اب ان کا بیک گراؤنڈ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کاش قاضی فیض عیسیٰ صاحب نقوی صاحب کے بارے میں پبلک کرتے کہ ان کی ذاتی پراپرٹیاں کتنی ہیں, ان کے بچے کتنے وکیل ہیں, وہ کس طریقے سے اس جوڈیشل سسٹم کو چو رہے ہیں مل کر رہے ہیں. دوسرا میں یہ چاہوں گا کہ اعجاز الحسن صاحب کے حوالے سے بھی چیزیں پبلک کریں کہ کیا وجہ ہے. میں بتانے کی کوشش کروں گا ابھی آپ کو. میں نے کافی اس کے بارے میں ڈیٹیل میں جانتا ہوں جسٹس اعجاز صاحب اور منصور علی شاہ صاحب تھوڑے سے فاصلے پہ ہو گئے ہیں, لیکن نقوی صاحب سب سے پہلے تو میں بتانا چاہوں گا کہ آج جسٹس اعجاز نے 4-5 وجوہات کی وجہ سے ریزائن کیا. ایک تو سب سے بڑی وجہ یہ بنی ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی اسٹیٹمنٹ جو آئی ہے کہ ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں, عدلیہ کو اس طرح ذلیل و خوار کر کے آپ استعفیٰ دے کے اب آپ ریٹائرمنٹ اور پینشن اور اس کے بعد وکالت انجوائے نہیں کر سکے. تو اعجاز صاحب ڈر گئے. اور دوسری بات یہ تھی کہ 2 ریفرنس ان کے خلاف آ رہے تھے, ان کے خلاف فائلیں پہلے ہی موجود تھیں, ان کے بارے میں وکلاء تیاریاں کر رہے تھے اور انہی دنوں میں ان کے خلاف 2 ریفرنس آ رہے تھے اور وہ ان سے گھبرا کے تو انہوں نے کہا جی مجھے ایک گاڑی بھی چاہیے, مجھے نوکر بھی چاہیے, میں نے ساری زندگی کے لیے بجلی بھی فری لینی ہے اور میں نے پتہ نہیں کتنے لاکھ روپے کے حساب سے میں نے اپنی پینشن بھی انجوائے کرنی ہے اور اس کے بعد ایک بہت خوبصورت سی لا فرم بناؤں گا اور مزے سے بیٹھ گیا زندگی. وہ کہتے ہیں نا لیو ہیپیلی فار ایور, وہ چاہتے تھے یہ. لیکن وہ میں قاضی صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, پتہ نہیں کسی نے سننا ہے کہ نہیں سننا, میرے جیسے بندے کی ریکویسٹ, ان کے نام ECL میں ڈالے جائیں. سب سے پہلے ان کے بچوں کے نام ECL میں ڈالے جائیں. اور میں دوسری ریکویسٹ یہ کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ پاکستان کی جوڈیشری کو بچانا چاہتے ہیں تو جتنے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جج ہیں ان کے فارن اکاؤنٹس, ان کے بچوں کی نیشنلٹی ہیں
اور یہ کس طرح جج بنے تھے قوم کو بتائیں گے. اب میں یہاں بتانا چاہتا ہوں اگلا ٹاپک میں اعجاز صاحب کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں. یہ کون ہے؟ یہ کانسٹیٹیوشن 1 جو بلڈنگ بن رہی تھی اسلام آباد میں, ایک تو ان کے وکیل تھے, پھر اس کے بعد جب ثاقب نثار کے پیریڈ میں جب یہ وکیل تھے تو پراچا صاحب تھے ایک سی ڈی اے کے جو وکیل تھے, انہوں نے اعتراض لگایا تھا کہ ہی واز ایک پارٹی کے یہ وکیل تھے, یہ بینچ پہ نہیں بیٹھ سکتے, لیکن بینچ پہ بیٹھتے تھے. اور وہ تاریخی فیصلہ آج میں کوٹ کرنا چاہوں گا جس میں ثاقب نثار صاحب نے کہا تھا کہ مجھے رات کو خواب آیا ہے کہ اتنے پیسے کر جانا ہونا چاہیے. اور یہ وہ ملک ہے دنیا کے اندر, اسلامک اسٹیٹ آف پاکستان, جو اسلام کے نام پر بنی تھی, جہاں چیف جسٹس خدا کے بعد کہتے ہیں وہاں چیف جسٹس ہوتا ہے, اس کے بعد اس کی سزا کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. انہوں نے آ کے عدالت میں فرمایا تھا رات کو مجھے خواب میں آیا ہے کہ ان کو اتنا جرمانہ ہونا چاہیے. کانسٹیٹیوشن 1 جس کے اندر ہر بڑے آدمی, دنیا کے ہر کرپٹ آدمی کا گھر ہے اس کے اندر, انکلوڈنگ عمران خان. تو یہ اس کے وکیل اعجاز. آج میں آخر میں یہ بات کرنا چاہوں کہ میں اس جوڈیشل سسٹم کا حصہ رہا ہوں. میں آپ کے دیکھنے والوں کو بتانا چاہوں گا کہ پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں جج بنتے کس طرح. سول جج 3rd کلاس, درجہ سوم جس کو کہتے ہیں, یہ نہیں کہ یہ نہ سمجھے کہ کہہ رہا ہوں کہ 3rd کلاس سول جج. سول جج شروع ہوتا ہے تو درجہ سوم سے شروع ہوتا ہے. اس کی اپوائنٹمنٹ کے لیے آپ کو 3-4 قسم کے سٹیجز سے گزرنا پڑتا ہے. آپ کو امتحان دینا پڑتا ہے, انٹرویو دینا پڑتا ہے, پھر ٹریننگ لینی پڑتی ہے, پھر آپ سے بن جائے پاتے ہیں 3rd کلاس. ہائی کورٹ کا جج بننے کے لیے کچھ بھی چاہیے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی ڈگری میں جعلی ہو پھر بھی بن سکتے ہیں آپ. صرف آپ اب رواج کے نقوی صاحب کس طرح جائے تو یہ بھی بتانا چاہیے نا, قاضی فائز صاحب کو چاہیے کہ یہ فرٹ اخبار جنگ پہ جیو پہ کارٹی پورا لکھا ہوا ہے, پتہ چلے اس قوم کے لوگ کس طرح کرپٹ رولنگ ایلیٹ جو ہے وہ اپنے لوگوں کو جو ہے وہ سیڈ کرتی ہے, کس طرح وہ ان کو پلانٹ کرتی ہے, اور کس طریقے سے پھر بھٹی صاحب ان کے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ پرویز لائی صاحب کی کال جو ویڈیو کا بیک گراؤنڈ دیکھیں, چہرے دیکھیں. اور مجھے کسی نے بتایا نقوی صاحب کے 2 بچے وکیل ہیں, یہ سیشن ججوں کو فون کر کے کہتے ہیں چور صاحب تھوڑا بھتیجا پیش ہو رہا ہے, ذرا ریلیف دینا. میری آج یہ خواہش ہوگی قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان سب کے بچوں کی پراپرٹیاں اور نیشنلٹیاں ڈکلیئر کریں اگر بچنا چاہتے ہیں, کیونکہ مجھے لگ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ چیمہ صاحب یہ آج اب یہ دیکھیں یہ دو واردات کی میں تو کہوں گا جو ان کے اوپر ایلیگیشنز ہیں کرپشن سے. اعجاز صاحب یہ تو فیس کریں. میں یہاں پہ آج مینشن یہ کرنا چاہوں گا, قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے ریزائن نہیں کیا. اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ, عمران خان, ہر بندہ, جوڈیشل کونسل, اگر انہوں نے ذلیل و خوار کیا تو ان کی بیوی چیخی تھی آ کے عدالت کے اندر, وہ ریزائن دے کے گھر کیوں نہیں گیا, کہ اس کا دامن صاف تھا. اس کا دامن صاف. جب پلاٹ اور پراپرٹیاں بے نامی ہوں, جب بچوں کی نیشنلٹیاں باہر کی ہوں, جب بچوں کی اکاؤنٹ باہر میں ہوں, پھر آپ کہتے ہیں کہ فوراً نکلو یار. اس کو کہتے ہیں اردو میں, اس کو ایک خاص لفظ ہے, کہتے ہیں پتلی گلی سے نکل گئے. یہ استعفیٰ دے کے پتلی گلی سے نکلے, دونوں نکلے. پاکستان کے 23 کروڑ لوگوں کے منہ پہ تماچ مار کے نکلے. طاہر صاحب ایک پوائنٹ یہیں پہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں. خواجہ آصف نے آج کہا کہ سیاستدانوں کا احتساب ہوتا ہے, ان کا احتساب بھی ہوگا. دوسرا طاہر صاحب وہ جو سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس مظاہر علی نقوی کے اوپر کیس ہے, ان کو چاہیے نہیں اس کو کنکلوڈ کریں, جو سزا بنتی ہے دیں. استعفیٰ ہو گیا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ ان کے لاجیکل کنکلوژن تک لے کے جانا چاہیے. آپ خود جا رہے ہیں اس میں میں نے اس میں دیکھا ہے 2 دن وہ پیش نہیں ہوئے, اور اب وہ پیش ہو بھی نہیں سکتے کیونکہ ہی از نو لانگر اے جج اور اینی پوزیشن. ان کے وکیل اس کا جواب دے رہے ہیں, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ ہم اس طرح جانے نہیں دیں گے. میں نے اسی لیے عرض کیا تھا ان کے نام ECL میں ڈالیں, ان کے اور ان کے بچوں کے, کیونکہ مجھے یہ ٹورانٹو میں نظر آ رہے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھاگ کے فراڈی ہے, ٹورانٹو کی طرف منہ کر جائیں گے. یہ جس طرح یہ جوڈیشل فراڈی ہے, یہ جوڈیشل فراڈی, تو ان کا نام فوراً ECL میں ڈالنا چاہیے, اور بلکہ ان کے اوپر ان کو نظر بند کرنا چاہیے جب تک ان کی چیزیں سامنے نہیں آتی. ان کے گھروں کے اوپر جو ہوتا ہے ان کو پہرے لگانا چاہیے, اور قوم کو بتائیں یہ جج بنتے کس طرح ہیں. یہ قوم کا میں سمجھتا ہوں حق ہے کہ ان کو بتایا جائے کہ یہ کس طریقے سے رولنگ ایلیٹ اپنے لوگوں کو کس طریقے سے جوڈیشری میں, اور پھر وہ ان کے اب میں بولنا نہیں چاہتا چیمہ صاحب, لاہور ہائی کورٹ کا آپ کو کیا نہیں پتا,
हाईएस्ट जज है, उसके पास उसके दामाद उसकी फैमिली के पास 3 टिकटें पीटी है। आप पेशावर हाईकोर्ट देख ले, उसके हाथ देख ले। और इन बंदों की मुझे आज मैं बात कर रहा था किसी से, तो उसने कहा कि ये दर हकीकत बाप पार्टी और कुछ लोग ये जो थे ये और देखें उसमें मुसलसल नकवी साहब मुसलसल हर बेंच का हिस्सा होते थे, साथ बैठते थे बंदयाल साहब के साथ। क्या इन्होंने ये दिस इज हाउ यू मैनेज अ कंट्री, दिस इज अ जुडिशियल सिस्टम। और ये जुडिशरी होती क्या है? वो इसके बारे में जब ऊपर जर्मन बम मार रहे थे इंग्लैंड के ऊपर, अंधेरा हो गया था, इतने जहाज उड़ रहे थे, तो नीचे उसने चर्चिल ने कहा था अगर अदालतें इंसाफ करती रहेंगी तो हम विल सर्वाइव। फरूक बंदयाल साहब पता नहीं भूल गए सर, सारी एजुकेशन तो लंदन की याद इंग्लैंड की एंड द ब्रिटिश एजेंट है सारे के। पहले सारी जिंदगी एचएसएल पढ़ते रहे हैं, फिर फाइनल डिग्री इनकी जो थी वो इंग्लैंड की थी, लेकिन चर्चिल का पता नहीं क्यों नफरत। खौफ नहीं आता कितना पैसा लेके कहाँ जाना है? ये वो बच्चे भी तो याशियां ही करते हैं, तो पैसा किस लिए कमाते हैं? मैंने इनकी आखिरत कड़ियों की देखी, इनके पोते पोते बच्चे इनके मुंह में मरते वक्त पानी भी नहीं डालते क्योंकि हराम की कमाई फीड करते हो। इनको पता नहीं है कि प्लाटों घरों के साथ इनकी एज होती है, घर की एज होती है। जब घर बनाया जाता है, अमेरिका जहाँ मैं बैठा हूँ, 30 साल के लिए फाइनेंस होता है कि उसकी एज ही 30 साल। गाड़ी फाइनेंस की जाती है क्योंकि उसकी एज ही 5 साल होती है, गाड़ी 5 साल के लिए फाइनेंस होती है। इन जायलों को जिनके पास सबकी डिग्रियां बाहर की, इन फराडियों को यही नहीं पता, और जिनको हराम देते हो बाद में मुंह पे पानी भी नहीं डालते, तो नर्सिंग इधर उधर करके दाब दूब छट दिया। और कोविड के बाद भी अगर इनको हया नहीं है तो ये किसी पत्थर के बने हुए लोग हैं चीमा साहब, ये कोई नॉर्मल इंसान है, जालिम लोग हैं, ये जालिम लोग। इनका इलाज जो है कोई मर्द मोमन कर सकता है, दूसरा बंदा नहीं कर सकता। कोई बंदा बहुत स्ट्रॉन्ग नर्व्स, जो बंदा इस वक्त प्लेट ताली पर रख के आया अपने आप को और वो कहे कि मैं आई एम अ मुस्लिम, आई एम अ पाकिस्तान, नाउ से पाकिस्तान। मुझे 2 लोगों पे मैंने हमेशा कहता रहा, अभी मैं मायूस नहीं हूँ। मुझे हाफिज साहब पे, अपना आसिम मुनीर पे उम्मीद है, थी, आज भी उम्मीद काजी फैज़ साहब पर भी है उनके। बल्कि मैं कल बंदे चंगे उन्होंने कहा था कि ये जुडिशरी को तबाह करके जाने वालों को इस तरह नहीं छोड़ेंगे। मैं बड़ा खुश हुआ इस बात, लेकिन मैं चाहूँगा कि लोगों का, क्योंकि देखिए जब आप जुरिस्प्रूडेंस पढ़ते हैं तो सज़ा के बारे में बताया जाता है कि सज़ा इतनी सख्त होनी चाहिए ताकि सोसाइटी के दूसरे लोग इसी तरह का काम करने से इज्तिनाब करें। इनकी सज़ा दोनों की इतनी सख्त होनी चाहिए कि कोई जज फ्यूचर में इस तरह की हरकतें न कर सके, अपने बच्चों के लिए सेशन जजों को गाल न कर सके, कॉन्स्टिट्यूशन 1 वालों को ये ना आके फैसला कर सके कि मेनू राती खाब आई गई इन्हें बिलियन डॉलर जुर्माना कर। इसका मुहासबा होना चाहिए, एहतसाब होना चाहिए। लेकिन वो एहतसाब वही कर सकता है जिसका खुद अपना दामन साफ है। जो खुद गंदे होते हैं वो किसी को एहतसाब क्या करें, जिनको खुद पता ही नहीं लेगेसी क्या होती है। मैं सबसे बड़ा डिफरेंस चीमा साहब आपका और भारत के अंदर सिर्फ एक ही डिफरेंस है, आपको लेगेसी का शौक ही नहीं, आपको पता ही नहीं लेगेसी चीज़ क्या होती है। आपको किरदार साजी छोड़ दी आपने। भारत में आज भी किरदार बनाए जा रहे हैं, भारत में आज भी लेगेसी का दुनिया को शौक हुआ है। दुनिया को आज भी शौक है कि दुनिया में हम क्या छोड़ने जा रहे हैं, हमने दुनिया में क्या कंट्रीब्यूट किया, क्या पार्टिसिपेट किया। आप लोगों को इस चीज़ों को पता ही नहीं, कोई पता ही नहीं। फरूक बंदयाल साहब को आज लोग किस चीज़ से याद कर रहे हैं? सोचेंगे 10 मिनट के लिए बैठते हैं, फरूक बंदयाल साहब खुद बता देंगे लोग उनके बारे में क्या कह रहे हैं, उनकी सास के बारे में क्या कह रहे हैं। और मुझे आज खुद बता दें, आज आप बाजवा साहब ह्यूज पर्सनैलिटी, आज लोग उनको किस बात से याद कर रहे हैं? ये लेगेसी छोड़ के जा रहे हैं। पेरिस में भी लोग पठान भाई अफगानी को भी गाड़ा पे कर देते, ये लेगेसी। भाग कर कहाँ जाओगे? लोग तो हर जगह मौजूद है। अंटार्कटिका चले जाओ, तो शायद उठे भी होंगे पाकिस्तानी नहीं होगा, बंदे उठे भी गूगल कर लेंगे आपके नाम के, अगर ये चीज। लेकिन कोई शौक ही नहीं किसी को यार कि हम क्या कर रहे हैं। डॉक्टर साहब आप शौक की बात कर रहे हैं, आप शौक की बात कर रहे हैं, लेगेसी बात कर रहे हैं। कल देखे ना गुजरात के अंदर उन्होंने वाइब्रेंट गुजरात समिट की है, 2003 में उसकी बुनियाद रखी थी समिट की, उसको 20 साल हो गए हैं। कल वो MBZ को बुलाया था, मोज़म्बिक के सदर को बुलाया था, चेक रिपब्लिक के वज़ीर आज़म को बुलाया हुआ था, और वो कह रहे हैं कि हम कंट्रीब्यूट एक तार सर इंडिया के अंदर स्टेट्स के अंदर जेलसी है। गुजरात कहता है जी मैं 8% इंडिया की GDP में कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, फलां स्टेट कहती है
یہ ہماری اسٹیٹس کے اندر صوبوں کے اندر وہ جیلسی نہیں ہے, سارے اسمگلنگ کے انوالو ہیں, سارے پیسہ لے کے باہر جانے میں انوالو ہیں. یہ تو وہ قوم ہے اس میں آتے ہیں کہ بھائی جی سخت شرمندہ ہو, سخت شرمندہ ہو. حسینہ باجد نے اسپیچ اپنی دی, حسینہ باجد کوئی دودھ کی تھلی میں وہ بھی نہیں ہے, 5ویں ٹرم ہے اس کی. ہاں, اور فیک الیکشن میں کہتا ہوں, میں اعلان کرتا ہوں اس الیکشن فیک کرا ہے, لیکن اس کی اسپیچ سنی میں آرام. اسمارٹ گورنمنٹ, اسمارٹ سوسائٹی اور اگلی جنریشن کو اس میں کیا ہم نے تیار کرنا ہے مستقبل میں. ہمارے کسی لیڈر کے منہ سے یہ بات کی اسمارٹ گورنمنٹ, اسمارٹ سوسائٹی, یہ پائے کھانے والی ماں میں اسمارٹ کتنے ہونا ہے, اسمارٹ لوٹ پائی سر. کیریئر لگے سے آتے ہیں اپنے مالکوں کے قدموں سے برطانیہ سے, کیریئر لگے کے ساتھ آتے ہیں بوٹ کے پاس سے. پتہ نہیں کیا آپ ذہنی طور پہ غلام ہیں. اور میں بار بار یہ سوچتا ہوں کہ اس علاقے کا ڈی این اے میں پرابلم ہے, کیونکہ آپ نے آج تک کسی فارن انویڈر کو ریزسٹ نہیں. میں نے کل بڑی کوشش کی کہ لوکل کوئی, میری سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ لوکل لیڈر. مجھے احمد خان کھرل نظر آیا, دلہ بھٹی نظر آیا, اس کے بعد سب ختم ہے, کچھ بھی نہ. مغل انویڈر تھے بھائی, مغل نوٹفائز کے تھے آگے, پٹھان سن, ترکش سن, افغانی سن, تھوڑے رشتے دار نہیں سن. اتنے شاہ فیصل آیا ہوئے تھے, ملک کا نام فیصل رکھ چڑھتے نہ شہر کا فیصلہ آباد رکھ چڑھا, کیونکہ شاہ فیصل ہو تو لنگے ایسی کوئی کوڑو. اپنی شناخت ہی بھول چکا, آپ کو پتہ ہی نہیں کہ منہ یاد. دیکھیں چیمہ صاحب, دو چیزیں, خدا تعالیٰ نے آپ نے مختلف قسم کے لوگوں کو بنایا دنیا میں, کالے کالے, چائنیز آنکھیں ان کی چھوٹا اور طرح کی, اسی طرح ان کی انسٹنکٹس ہیں ڈفرنٹ. ہم جب تک اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پائیں گے, ہم اس چیز کے اوپر کیپٹلائز نہیں کر سکیں گے. ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہماری ویکنس کیا ہے, اسٹرینتھ کیا ہے. ہماری اسٹرینتھ کے اندر جہاد نہیں ہے, ہماری اسٹرینتھ کے اندر لڑائی جھگڑا نہیں ہے. کوشش کریں, دیکھیں آپ کس چیز میں مہارت آپ کر سکتے ہیں. بھارت نے کر لی ہے. اب میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کس طریقے سے کمپیوٹر کے اوپر مناپلی ان کی. دیکھیں آپ کو, آج آپ بھارت کے اندر جائیں, اسٹرانومی ان کے اسکولوں میں سبجیکٹ کے طور پڑھائی جا رہی ہے, اسٹرالوجی. اور اسٹرالوجی کیا ہے؟ کیلکولیشن ہے. کمپیوٹر کیا ہے؟ کیلکولیشن ہے, کیلکولیٹر ہے. They found out کہ how we're going to excel in it. وہ ایکسل کر گیا اس میں. آپ ابھی تک آپ کو ابھی تک یہی نہیں پتا کہ آپ عربوں کے رشتے دار نہیں ہیں. آپ کو ابھی تک یہی نہیں پتا کہ آپ پٹھانوں کے رشتے دار نہیں ہیں. آپ کو ابھی تک یہی نہیں پتا. آپ کو آج تک یہی نہیں پتا صدارتی نظام رکھنا ہے کہ پارلیمنٹری نظام رکھنا ہے. آپ کو ابھی تک یہی نہیں پتا قائد اعظم سیکولر اسٹیٹ بنا کے گیا یا مذہبی اسٹیٹ بنا کے گیا. آپ کو آج تک یہی چیزیں آئیڈینٹیفائی نہیں. آپ کو یہ نہیں پتا ہم ہیں کون, آپ کس فیلڈ میں. کسی نے آج تک بات کی ہے کہ ہم اس فلاں پروڈکٹ کو یہاں سے اٹھا کے ورلڈ لیول پر لے جائیں گے سوائے فٹ بالوں کے. آپ وہ بھی نہیں جا رہے. آپ سیالکوٹ بجلی آپ نے اتنی مہنگی کر دی ہے, یہ بھی نہیں سوچا کوئی سبسڈی دے, اٹیچ کرے ایکسپورٹ کے ساتھ کہ ہاں بھی اتنے ڈالر کی اگر آپ ایکسپورٹ کرو گے تو ہم بجلی کی سبسڈی. یہ پاسبل ہے کیونکہ ہر سیکٹری تو آکسفورڈ گریجویٹ ہے, لیکن وہ آکسفورڈ سے نکل ہی نہیں رہا. بلکہ آج میں خبر اگلی بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ دبئی اور ٹورانٹو کے اندر انہوں نے وہاں پہ 2 کالونیاں نہیں بنا رہے ہیں کرپٹ بیوروکریٹوں کے لیے اور کرپٹ پالیٹک جو جتنے لوٹ مار کرنے والے ہیں ان کے لیے 2 کالونیاں اسٹیبلش کر رہے ہیں جب سے IMF کی قسط کی ان کو امید رہی. ڈاکٹر صاحب وہ ایکسکلوسیو پاکستانیوں کے لیے ہوتی ہے کہ باہر کے کوئی اور ملک بھی ہوتے ہیں؟ صرف پاکستان. اور سب سے زیادہ IMF کے ساتھ اٹیچ ہے. وہ آج کل میٹنگ تھی واشنگٹن DC. ان کو پتا, جس دن ان کو پتا چل جاتا ہے IMF کس پاکستان جانے لگی 3 جگہوں کے اندر پراپرٹی میں ایکچوٹ ہو جاتی ہے, لندن, دبئی اور ٹورانٹو. فورن پراپرٹی میں ایکچوٹ ہو. اور میں نے اگلے دن کسی کو کہا تھا آج تک کسی وکیل نے سپریم کورٹ میں یہ ریٹ لگائی ہو کہ پچھلے IMF کی قسط آئی ہو کدھر گئی. کسی نے آج تک پوچھنے کی کوشش کی ہو, کسی نے بتانے کی کوشش کی ہو انکلوڈنگ آصم منیر صاحب کے پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, جا کدھر ہے. میں یہاں پہ واشنگٹن DC میں سنا جاتا ہے کہ پچھلی دفعہ عمران خان اپنے IMF کے پیسے جو ہیں اور یہ اپنے جاتی دفعہ MNS کو دے گیا ترقیاتی فنڈ کے چکر تاکہ الیکشن آگے سے لڑا جا سکے. پھر شہباز شریف صاحب بانٹتے رہے پیسے اپنے لوگوں کے اندر, اپنے MNS اور دوسروں کے, IMF کا پیسہ بانٹتے رہے. اور بلکہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرے اپنی زندگی کے پلان میں یہ پلان شامل ہے کہ IMF کو کورٹ میں لے کے جاؤں, امریکن کورٹس میں, کہ تمہیں پتا تھا کہ یہ فراڈی قوم ہے, یہ فراڈ کرتے ہیں, تم میرا ایز این امریکن میرا ٹیکس پیئر کا پیسہ کیوں دیتے رہے. میں نے پاکستان کو نہیں بلیم کرا, میں نے اپنے ایز این امریکن مین کو لے کر جاؤں.
वाह ख्वाब तो अच्छा है। तारड़ साहब बहुत एक नाइस मैन है यार, जो एक मज़ा बार आ गया उन्होंने ना बड़े एक दिनों बाद ना। कमेंट किए हैं ना, हम सोच भी नहीं एक सकते थे। अब सबसे बड़ा इशू वाकई वो बना हुआ था कि एक जो औरत है उसको किस स्मृति लिए, ईरानी साहब, हाँ, उनको क्यों वहाँ पर जाने दिया, या क्या रीज़न ऐसा हो गया कि जिसकी वजह से उनको जाने दिया। और इधर एक ट्रेंड भी चले, लोगों ने काफ़ी ज़्यादा बातें की, एक गाली निकाली सऊदीया की जो गवर्नमेंट है सऊदी अरेबिया को, कि देखो ये कितने हालत की तरफ जा रहे हैं, इस्लाम को ख़तरे में लेकर जा रहे हैं, कि वहाँ पर हिंदू आ रहे हैं, कभी कोई आ रहा है कोई आ रहा है, औरत जा नहीं सकती, ये चीज़ें इतनी चली हैं। लेकिन तारड़ साहब ने सही बोला है कि एक औरत जाए, एक गैर मुस्लिम जाए, चाहे वो मस्जिद के अंदर जाए, जो मर्जी वो करे यार, ये चीज़ें सब अलाउ है। लेकिन देखो ना, इन्होंने एक सबसे रोका हुआ जो है। ये एक बड़ा ताना मारते हैं ना सऊदी अरेबिया को, वो बोलते हैं कि इन पर एक क़यामत आनी है, हाँ। सऊदियों पर जवाल आना, चाहे जो भी हो। सबसे बड़ा एक ना कॉमन पॉइंट इधर के एक ज़रूर हर कोई पाकिस्तानी चूरन मारता देते है हैं ना, चूरन देते हैं। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है ना, इनका एक एक्सपोज हुआ है बहुत बड़ा। अब देखो ना, जो भी मुल्ला हजरात थे, मौलवी थे, उन्होंने एक मतलब कि कितने सालों से एक वो फ़लस्तीन पर एक मतलब कि अपना इधर एक हमने उन्होंने दुकान खोली हुई है कि हमारी वो इशारा है, हमने उनके साथ जाकर लड़ना है, चाहे जो भी हो जाए। जब भी जंग स्टार्ट होगी ना, इधर से एक काफिला होगा जिसकी नुमाइंदगी भाई फजलू करेगा, चाहे जो भी हो जाए, फजलो रहमान करेगा, क्योंकि उसने मुल्ले साहब तैयार किए। और भी हैं, कोई मॉडर्न टाइम में मुल्ला आ गया, कोई मतलब कि एक इधर गांव से उठ गया, कोई किधर से उठ गया, मतलब कि हर टाइप का मौलवी होता है। 12 इनकी इकसाम है अजीब अजीब प्रजाति के गैंडे हैं भाई, कोई पता नहीं चलता कि किस मतलब के दिशा में जाते हैं। तो वो इनकी चीज़ें ना सबसे बड़ी एक्सपोज हुई हैं कि अब फजलू तो गया था वो उधर, मतलब कि उनसे जहाँ मिला भी है कतर से, लेकिन फजलू का कुछ नहीं बोला, चाहे जो भी हो जाए। अफगानिस्तान भी गया है, अफगानिस्तान, हाँ मैंने देखा उसको यार वो टॉपिक क्यों नहीं कवर हुआ, वो गया था अफगानिस्तान है। लेकिन क्योंकि अफगानिस्तान की काफ़ी ना एक चढ़ाई होगी थी इन पर, अब वो इनको मतलब कि एक दूसरी नज़र से डील कर रहे थे। तो इन्होंने बोला यार शायद को मौलवी की मौलवी भाषा समझ सके तो एक मौलवी को भी ट्राई कर लेते हैं। सारा दिन उसने गाली निकालनी होती है, कभी फौज को, वो फजलुर रहमान ने, कभी किसी को, कभी इमरान का, जो भी उसकी नज़र में आता है कि उसने गाली निकालती जाने हैं। लेकिन जब भी उसको पता चला कि मैं इनके कुछ काम आ सकता हूँ, वैसे एक मतलब कि बिल्ली की तरह हो गया, एक मासूम बिल्ली की तरह, क्या मुझे भेजो, मैं उनके साथ जाकर बात करता हूँ, हमने पेटी पाई है। लेकिन पता नहीं उधर से ना तो उसका पता क्या जाने का और ना ही आने का। जाने का तो खैर पता चला, लेकिन आने का उसका कोई पता नहीं चला, कुछ भी नहीं उन्होंने सुना, चाहे वो मौलवी था चाहे जो भी था, आगे उनका सीन वो ही जाने। लेकिन इनका भाई कुछ नहीं होना, चाहे जो भी हो जाए, इन्होंने बस इधर भाषा ही देनी है, इधर मतलब कि हर चीज़ें करते रहना है। अगर सऊदी अरेबियन को आज एक धमकी लगा देना तो इन्होंने भाई ऐसे, भाई हम उनका खा रहे हैं, अभी तक भी उनका खा रहे हैं, जब भी भूखे मरते हैं या चाइना या सऊदिया, और हमें कोई आश्रय ही नहीं देता। अच्छा, एक फजलुर रहमान की बात मैं ऐड करना चाहता हूँ। जब वापस आया था इस्लामाबाद एयरपोर्ट है, अच्छा उसके जो एक मतलब उसके चाहने वाले जो मौलवी थे वो तकरीबन कोई 25-30 जो है ना वो वहाँ पे मौजूद थे उसका इस्तकबाल करने के लिए कि कामयाब दौरा करके आया, हालांकि वो अपने पास से गया था जैसे भी था। अच्छा वहाँ पे क्या हुआ कि एक साथ ही जो ना कोई और गैंग था वहाँ पे मौजूद, उनका भी कोई मतलब वहाँ पे कोई सीन था, या कोई उनका बड़ा जाना था वहाँ पे या आना था, या कोई इस तरह का सीन था। वो गुजरने लगे, उन्होंने मौलवियों को कहा साइड पे आड़, जो हमारे जो है ना वो जाने लगे हैं। उन्होंने भाई वो आगे से हटे, उन्होंने कहा कि हमारा एक जो है ना वो उधर से आ रहा है, हमने उसका इस्तकबाल करना, वो बस पहुँचने ही वाला है। वो जनाब उन्होंने ना मानी, वो जुड़ गए एक दूसरे जनाब लाइव वो वीडियो ट्विटर के ऊपर पड़ी हुई है जनाब, उन्होंने मौलवियों को इतना धोया है ना, वो एडवांस लेवल के एडवांस लेवल वो 12 में से एक कुर्सियों के साथ उनको मारते रहे वो फजलुर रहमान के बंदों को। दूसरी तरफ भाई आए अगर तारड़ साहब की बात, बहुत एक अच्छी उन्होंने बात कही है कि एक हमारे इधर ना सिर्फ इन्होंने एक दुकानें खोली हुई हैं जिसकी वजह से इनका जो है ना वो मतलब एक बिकता गया।
लेकिन इन्होंने अपने आप को चेंज करने की कोशिश नहीं की। अब दूसरी तरफ आज है ना, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि हमारे अंदर हमारे उस मज़हब, कोई भी मज़हब है ना, उसके अंदर एक गुंजाइश निकली हुई है कि आपने वक्त के साथ साथ अपने आप को चेंज करना। जो भी चीज़ वक्त के साथ चेंज होती है उसको आपने अडॉप्ट करते जाना है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्या किया, खासकर पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ मैं, बाकियों की नहीं, क्योंकि तुर्की आपके सामने, सऊदी अरेबिया आपके सामने, दुबई आपके सामने मलेशिया, और उसके अलावा आप कतर की बात करें, किसी भी अदर कंट्री की बात करें, उन्होंने भी अपने वक्त के साथ अपने आप को चेंज किया और नई जो जदीदियत है उसको अडॉप्ट किया है, और जिस वजह से वो भाई आज सर्वाइव भी कर रहे हैं एक अच्छे तरीके से। लेकिन ये कि अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ हमारे इधर अडॉप्ट नहीं की, जिस वजह से आज हम जो है ना वो नुकसान में भी हैं। और वाकई उनकी बात सही है कि ये एरिया जो है ना वो ये है ही ऐसा कि इन्होंने ऐसे का ऐसे, क्योंकि ये अपने आप को बदलना नहीं चाहते। कोई इस तरह का इनके अंदर कोई DNA मौजूद ही नहीं है कि जिसमें वो थोड़ी सी भी हो कि वो एक उसकी थिंकिंग हो कि भाई मैं जाऊँ और एक यहाँ पे अपनी एक जो है ना वो नाम पैदा करके जाऊँ, कोई ऐसा अच्छा कदम उठाऊँ जिसकी वजह से बाद में मुझे ले। लेकिन इनका एक यही मंशा है कि हमने पैसा कमाना है। तो सऊदीया को इस चीज़ के कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही किसी और मुल्क को पड़ता है। और उन्होंने भाई अगर उनको वहाँ पे बुलाया, अब ये चीज़ नहीं ये समझ रहा है कि उनकी अगर यूनियन मिनिस्टर, उसको इस हद तक जो है ना वो फिक्र है कि हमारे लोग वहाँ पे जाते हैं उनको किस तरह की फैसिलिटी दी जाती है, ये चीज़ वो चेक करने के लिए वहाँ पे गई हैं। तो इस चीज़ के ऊपर भाई वही उनके वहाँ पे लोगों को गर्व है, यहाँ तक कि उन्होंने भाई वहाँ पे उनको जो है ना वो मतलब एक हज में काफ़ी एक या मतलब फैसिलिटी जो है ना वो किया, या उनको मतलब कोई छूट वगैरह दी होगी कोई एक जो मतलब उसमें होता है कोटे में। लेकिन आप देख लो कि वहाँ पे 3 लाख प्लस में आ जो रहा था, और इधर हमारे जो है ना वो तकरीबन 15-20 लाख तक तकरीबन पहुँच गया। और जिसकी वजह से इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने सारा कोटा वापस किया, सिर्फ 4000 बंदों का रखा। तो वहाँ पे देखो कितनी तादाद में जाता, तो वो इस सिलसिले में गई हैं और उसमें कोई किसी को कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन इधर इनको जो है ना वो मिर्चें लगी हुई हैं, जिस वजह से अभी भी इनकी जो है ना वो तड़प कम नहीं हो रही। तो नहीं वो होंगे ना जो मतलब के जाकर सऊदी अरेबिया में मांगते थे, हाँ उनको जलन हो रही होगी ये चीजें क्या हो रही है, क्योंकि वो तो हमने मतलब के साल के टुक्कर भी बना कर आते थे, मतलब कि उधर से मांगना एक सऊदी अरेबिया में, वो ज़ाहिर बात है हर बंदा दे देता था। एक मतलब के मक्का मदीना में, एक मदीना मुनव्वरा में, एक मतलब के जहाँ जहाँ भी उन्होंने जाना है उनको भाई एक मोटा माल मिलता था। तो वही एक अपना एक मतलब कि उन्होंने मुद्दा सामने रखा होगा, ये क्या, क्योंकि आग थोड़ी सी जलाने वाली उन्होंने होती है, वे ये वो मांगते होंगे जो उधर करते हैं, जिन्होंने अब इंडिया मुस्लिम तो नहीं ना उधर जाकर कोई हरकत करते, पाकिस्तानी होते हैं अभी, पाकिस्तानी खास करके। बाकी भाई जज रिटायर्ड जजों ने दिए जो रिजाइन किया वो उनकी अपनी भाई है कोई सीन, जारी बात है जिसका मतलब आग या पाँव जलते हैं वही जो है ना तड़पता है। तो उनको कोई थोड़ा सा आगे से मसला हुआ जिस वजह से वो रिजाइन कर रहे हैं। नहीं पैसे पूरे हो गए तमाशे लगे हुए बस ऐसे ही है भाई। बिल्कुल, बाकी अच्छी वीडियो थी, उम्मीद करते हैं आपको भी पसंद आएगी। अगर पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।